ख़वातीन व हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। आपके सवालात मैं पढ़ रहा हूँ और क्वाइट इंटरेस्टिंग, बट टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। बाय द टाइम ये हमारी प्लेलिस्ट थिंकिंग वाली कंप्लीट होगी तो आपके सारे जवाबात, मेजॉरिटी 99% के जवाबात आपको मिल चुके होंगे। ज़िंदगी के बारे में आपके व्यू काफ़ी क्लियर हो चुके होंगे और जो एक आध सवाल बच जाएगा, वी कैन टेक दैट अप सेपरेटली और उसका भी हम जवाब ढूंढ लेंगे। आज हम आगे बढ़ते हैं और आज आपको होमवर्क भी मिलेगा और आपका होमवर्क ये होगा कि सिवाय उस बात के जो मैं रेज़ करूँगा, आपने कोई फ़र्क ढूंढना है इंसान में और भैंस में। भैंस को आप कोई और जानवर भी कर सकते हैं। सो बट यू हैव टू फाइंड अ डिफरेंस एंड टेल मी कि जी ये देखें ये फ़र्क है इंसान और जानवर में, सिवाय उसके जो मैं आपसे गोशगुजार करूँगा। अच्छा जी, सिमिलैरिटीज़ मैं आपके सामने रख देता हूँ। सबकी आंखें हैं, मेरी भी, खरगोश की भी, चूहे की भी, भैंस की भी। उन आँखों का एक ही प्रिंसिपल है, लाइट आती है, एक लेंस पे हिट करती है, एक फोकस बनाती है, वो फोकस हमारे रिसेप्टर्स के थ्रू एक ब्रेन को जाता है, वो ब्रेन उसे प्रोसेस करता है, एक इमेज फॉर्मेशन होती है। सो एक काल कोठड़ी जैसी एक जगह पे हमारा एक दिमाग है, वो दिमाग को इन्फॉर्मेशन बाहर से आ रही है और वो इन्फॉर्मेशन आँखों से आ रही है, कान से आ रही है, टच से आ रही है, स्मेल से आ रही है, बाकी सेंसेस से आ रही है और ये अक्रॉस द एनिमल किंगडम आपको ऐसे ही नज़र आएगा। इसी तरह आवाज़ आ रही है और उसको वो हवा की वाइब्रेशंस को ईयर ड्रम्स फील कर रहे हैं, ब्रेन को भेज रहे हैं, ब्रेन उस पर प्रोसेसिंग कर रहा है। स्किन्स हैं, भैंस की भी उसी तरह है, खरगोश की भी, चूहे की भी, हमारी भी, और उसके थ्रू हम जलती भी है, तकलीफ़ भी होती है, हमें प्रोटेक्ट भी करती है, ड्राई भी होती है। तो उसके बाद हम अगर जब सांस लेते हैं तो ऑक्सीजन हम ले रहे हैं, वो हमारे लंग्स में जा रही है। वो भैंस के भी लंग्स हैं, वो खरगोश के भी हैं, वो ऑल लाइफ फॉर्म्स में लंग्स कॉमन है, ब्रीदिंग कॉमन है, ऑक्सीजन उसमें से हम ले रहे हैं। हम सब के अंदर एक रेड ब्लड है, वो ब्लड बह रहा है, उसके अंदर आयरन है, उस आयरन के साथ वो ऑक्सीजन कंबाइन करती है, एनर्जी उस फूड से जो हम सब खाते हैं। फ़र्क फॉर्म्स हमारे फूड्स फ़र्क हो सकते हैं क्योंकि हमारे इंटरनल एंजाइम्स थोड़े से फ़र्क हैं, तो वो हम फूड खाते हैं, उसमें हमारे सब के डाइजेस्टिव सिस्टम्स हैं। वो डाइजेस्टिव सिस्टम्स उसको उसमें से जो उनको ज़रूरत होती है जिस्म को वो ले लेते हैं, वो उस ब्लड के साथ, उस ऑक्सीजन के साथ मिक्स होकर आखिरी सेल तक जा रहे हैं हमारी बॉडी के। सो अक्रॉस ऑल लाइफ ये सब कॉमन है। सो इंसान में और भैंस में, और जो हमें नहीं चाहिए होते मटेरियल्स वो हम एक्सक्रीट कर लेते हैं। सो वो भैंस भी करती है बुलशिट और हम भी करते हैं बुलशिट। सो डिफरेंस, जब इंजीनियरिंग इतनी कॉमन है अक्रॉस ऑल एनिमल किंगडम या लाइफ के स्पेक्ट्रम में, जब इंजीनियरिंग एक है तो फिर इंजीनियर भी एक है। और उस इंजीनियर ने जिस प्यार से मुझे बनाया या जिस परफेक्शन से बनाया, उसी परफेक्शन से खरगोश को भी बनाया और छिपकली को भी बनाया और ऑल लाइफ फॉर्म। एंड देन एक दिन हमारी लाइव्स एंड होती हैं और मेरे भी वही केमिकल्स हैं, नाइट्रोजन है, हाइड्रोजन है, ऑक्सीजन है, वाटर है बॉडी में, और वही केमिकल्स जो हैं वो दे रिटर्न बैक टू द सॉइल और वो सॉइल में उसी तरह डिकम्पोज होके बाकी नेचर का हिस्सा बन जाते हैं जो इर्द गिर्द। और ये जो साइकिल ऑफ लाइफ है, इस साइकिल ऑफ लाइफ में ये चलता रहता है। सो अब आपने मुझे ये बताना है कि सिवाय उस डिफरेंस के जो कि मैं आपसे अभी गोशगुजार करूँगा, और वो डिफरेंस प्रोसेसिंग का है, मतलब ह्यूमंस में और बाकी किसी चीज़ में और कोई फ़र्क नहीं है सिवाय प्रोसेसर के फ़र्क है, वो हम आगे उस पर थोड़ी सी और बात करते हैं। बट फॉर नाउ वो परफेक्शन ऑफ इंजीनियरिंग को ज़रा हम बैठ के थोड़ा सा अप्रिशिएट कर लें। 8 बिलियन लोग इस सैयारे पे इस वक्त, हर एक की रफली 10 उंगलियां, एक एक उंगली का प्रिंट यूनिक, 80 बिलियन प्रिंट यूनिक आपस में नहीं मिलते।
कोई 2 पत्ते आप उठा लें, कोई, और आप ढूंढते रहें, कोई चीज़ आपको आइडेंटिकल नहीं मिलेगी। इतनी डाइवर्सिटी है, यूनिवर्स का प्रिंसिपल डाइवर्सिटी है। आप जो मतलब अगर मैं शहद की मक्खियाँ पालता हूँ तो शहद की मक्खी के ऊपर जो माइट्स हैं इतने छोटे छोटे, जो कि पता नहीं इस प्लानट पर ट्रिलियंस होंगे, उसमें से कोई 2 माइट भी एक जैसे नहीं है, कोई पत्ता एक जैसा नहीं है, कोई फिंगरप्रिंट्स एक जैसे नहीं है। नेचर में जो अबंडेंस है, क्रिएटर ने जो अबंडेंस क्रिएट की है, जो परफेक्शन है उसमें, वो आप अपने हर तरफ से मुड़ें तो आप देख सकते हैं। नेचर यूनिफॉर्म नहीं बनाती, नेचर एक थॉट, जो एंकर्स ऑफ थॉट हैं इसमें। पहली बात, इंसान उसी तरह इस सिस्टम का हिस्सा है जैसे बाकी सब हैं। इस सिस्टम के बगैर अगर बाकी कोई चीज़ एग्जिस्ट नहीं कर सकती तो हम भी नहीं कर सकते। एक तो ये एंकर ऑफ थॉट हो गया। दूसरी बात, नेचर यूनिफॉर्म्स नहीं बनाती। नेचर सबको ये नहीं कहती कि तुम सब ने एक तरह सोचना है। नेचर तो डाइवर्स है और वो डाइवर्सिटी ही क्रिएट करती है। आपकी सोच पे भी कोई पाबंदी नहीं है, आप सब ने एक तरह सोचना, ये नेचर का कानून नहीं है, ये कंट्रोल का कानून है। आपकी आंखों के ऊपर जो चढ़ाया गए खौल हैं वो आपको एक तरह सोचने पे कहते हैं। क्रिएटर आपको एक तरह सोचने पे नहीं कहते। क्रिएटर तो डाइवर्सिटी क्रिएट करता है। अगले एंकर ऑफ थॉट पे आते हैं। एक तो इंसान के कवानीन, वो आपने बना दिए, अगर उसे कोई तोड़ता है, आपने बनाए अपने कल्चर की वजह से, अपनी मज़हब की वजह से, जो भी वजह थी आपने वो बना दिया। और अगर उसको कोई तोड़ता है तो फिर आपके पास कुछ इन्फोर्समेंट के मैकेनिज़म्स हैं, कोई पुलिस है, कोई थाना है, कोई कचहरी है, कोई जज है। क्या नेचर के जो कवानीन हैं उसके लिए तो कोई पुलिस, कोई जज, कोई फलाना नहीं है, और वो नेचर का कानून क्या तोड़ा जा सकता है? ये आपका होमवर्क का अगला सवाल है। क्या नेचर अपने कानून में कोई एक्सेप्शन क्रिएट करती है? ये आपने मुझे सोच के बताना। नेचर का कानून, मैं आपको मिसाल देता हूँ, कोई भी आप मिसाल ले लीजिए। मिसाल के तौर पे ग्रेविटी, ये नेचर के कानून ने टाइम और स्पेस में वीव कर दिया। बतख का बच्चा पैदा होगा तो वो सीधा पानी में जाके तैरना शुरू कर देगा, आपको उसको तैरना सिखाने की ज़रूरत नहीं है, ये उसके डीएनए में नेचर ने डाल दिया। आप उसको जाके उसका डीएनए तब्दील कर सकते हैं, शायद अब आप उस टेक्नोलॉजी पे पहुंच जाएं, लेकिन जब तक वो डीएनए रहेगा तो वो प्रोग्राम्ड है कि वो तैरेगा। नेचर को अपना बतख के बच्चे को तैरने के लिए कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। ग्रेविटी अपना काम करेगी, वो 9.8 मीटर्स पर सेकंड स्क्वायर पे आपको एक्सेलरेट करेगी। अगर आप पहाड़ से नीचे गिरते हैं तो आप दुनिया के सबसे अच्छे शरीफ खुदातर्स इंसान हों या आप गैंडे हों, आप 9.8 मीटर्स पर सेकंड स्क्वायर पे जाके स्मैश करेंगे इनटू द नेक्स्ट हार्ड ऑब्जेक्ट दैट यू फाइंड। नेचर विल नॉट मेक एन एक्सेप्शन फॉर यू हुएवर यू आर। ह्यूमन लॉज में तो हम कहते हैं ना जी, एक्सेप्शन हो जाती हैं। ह्यूमन, हम किसी को किसी और तरह ट्रीट कर लेते हैं और किसी को किसी और तरह। ह्यूमन स्पीशीज़, मर्द और औरत यानी लाइफ फॉर्म में मेल और फीमेल आपस में इंटीग्रेट करेंगे तो एक नई लाइफ फॉर्म क्रिएट होगी, जो हमारा रिप्रोडक्शन, जैसे मैं कह रहा था कि इंसान में और भैंस में क्या फ़र्क है, इट्स द सेम थिंग। द फीमेल विल मैन्युफैक्चर समथिंग और एक टाइम पर एक नई उस स्पीशी की एक चीज़ आ जाएगी, चाहे इंसान हो, चाहे भैंस हो, चाहे जो। उस भैंस का निकाह हुआ हो या किसी अदालत में उसकी कोई अरेंजमेंट हुई हो, इससे नेचर को कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आपके कानून एक थिन लेयर है नेचर के कवानीन पे। आपके कानून तोड़े जा सकते हैं, नेचर का कानून नहीं तोड़ा जा सकता। नेचर के कानून वीव्ड हैं इन द वेरी फैब्रिक ऑफ एवरीथिंग एंड यू कैन नॉट ब्रेक इट। तो वो एक्सेप्शन नेचर किसी के लिए नहीं करती। पानी है, पानी ने पहाड़ से चलना है,
اور اس نے سمندر تک پہنچنا ہے، اور اگر اس کے راستے میں آپ رکاوٹیں کھڑی کرو گے تو وہ ان تمام رکاوٹوں کو بہا کے ساتھ لے جائے گا۔ آپ کی ساری عورتیں پردہ دار ہوں یا آپ کی ساری عورتیں نہ پردہ دار ہوں، پانی کو اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا، بیکاز یہاں پہ آپ اپنے تھن لیئر آف لاز کو آپ نیچر کے لاز سے ٹکرانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ نیچر ڈز ناٹ میک این ایکسیپشن۔ سو ہوم ورک کا سوال ہے، آپ نے یہ دیکھ کے مجھے بتانا ہے کہ نیچر کہاں ایکسیپشن کریٹ کرتی ہے۔ سو اب آتے ہیں جی کہ بھینس اور انسان میں فرق کیا ہے۔ میں نے کہا نا جو میں آپ سے گوشت گزار کروں گا، فرق آپ کو بھی پتہ ہے، مجھے بھی پتہ ہے، فرق صرف پروسیسنگ میں۔ اب امیج سب کو جا رہی ہے، سو انفارمیشن ہر طرف سے آ رہی ہے اور وہ انفارمیشن سسٹم میں جا رہی ہے۔ فرق ہے اس کی پروسیسنگ میں، فرق ہے اس پروسیسنگ کے بعد جو اس کا سنتھسس ہے، رزلٹ جو وہ دے رہی ہے، اور اس رزلٹ سنتھسس کے نتیجے میں کیا آپ اپنے فیوچر کو یا اپنے ارد گرد کے ایونٹس کو افیکٹ کر سکتے ہیں یا نہیں۔ ان ساری چیزوں میں فرق ہے، پروسیسنگ میں بھی فرق ہے، سنتھسس میں بھی فرق ہے، اینڈ دی ابیلٹی ٹو انفلوئنس یور فیوچر میں فرق ہے۔ ناؤ ان کو تھوڑی دیر کے لیے ایک ایک میں توڑتے ہیں۔ پروسیسنگ ظاہر ہے، بھینس کی پروسیسنگ میں اور انسان کی پروسیسنگ میں کافی فرق ہے۔ اس کی پروسیسنگ بہت زیادہ ویوڈ ہے، اس کے ڈی این اے میں، اس کی پروسیسنگ وہیں تک رہ جائے گی۔ جو انفارمیشن اس تک آ رہی ہے وہ اب بہت ساری انفارمیشن فلٹر کر رہی ہے، اس کو صرف اپنے گھاس تک سے انٹرسٹ ہے، اس کو اس میں انٹرسٹ نہیں ہوگا کہ یہ سیب اوپر سے نیچے کیوں گرا۔ سیب گرا ہوا ہے، اس کو بھوک لگی ہے، اس نے کھا لیا۔ اٹ از us who allow that information more۔ جتنی زیادہ انفارمیشن آپ آنے دیں گے اپنے سسٹم میں، اتنی بہتر آپ اس کو پروسیس کر سکیں گے، سنتھسائز کر سکیں گے، اور اس کے رزلٹ سے آپ چینج اپنے فیوچر پہ افیکٹ کر سکیں گے، امپیکٹ اس کا کیا ہوگا۔ Now, which brings us to an interesting question۔ یہ تھنکنگ ہے کیا؟ اور یہ پروسیسنگ کیا ہے؟ ایک چھوٹا سا میں اگزامپل لیتا ہوں۔ میری ناچیز رائے میں تھنکنگ از اباؤٹ دا فیوچر۔ ریممبرنگ، جب آپ پاسٹ کے بارے میں سوچتے ہیں تو وہ تو رٹا ہے، وہ تو میموری ہے، وہ تو آپ یاد کر رہے ہیں۔ یاد کرنے میں اور سوچنے میں بہت فرق ہے۔ سوچنا فیوچر اورینٹڈ ہے، یاد کرنا پاسٹ ہے، میموری ہے، وہ رٹا ہے۔ اس کا میں آپ کو اگزامپل دیتا ہوں۔ سو آپ کا جو پروسیسر ہے اس پہ لمٹس کیا آتی ہیں، اور وہ لمٹس جو ہیں وہ نیچر نے آپ پہ نہیں دیں، وہ آپ نے، آپ کے ارد گرد کے کنٹرولز نے، وہ یونیفارمٹی کریٹ کرنے کے لیے، وہ کھوپوں میں آپ کو ڈالنے کے لیے جس سے آپ دیکھ سکیں، وہ پروسیسنگ پہ آپ کا امپیکٹ کرتی ہے۔ سو آپ ایک تو انفارمیشن آنے نہیں دیتے اپنے تک، اور رٹا یوز کر رہے ہوتے ہیں کہ آپ کو کیا بتایا گیا ہے، میں نے اس کو اس طرح انٹرپریٹ کرنا۔ دو میں آپ کو ایگزامپلز اس پہ دے سکتا ہوں۔ ایک، جب ہم اسکول میں تھے تو کلاس 8 کے بعد وی ہیڈ 2 paths اویلیبل ٹو اس۔ ہم 9th یا 10th میٹرک کر سکتے تھے، اور دوسرا پاتھ یہ تھا کہ اسٹینڈرڈ 6 جونیئر کیمبرج سینئر کیمبرج پہ چلے جائیں۔ میں نے اسٹینڈرڈ 6 جونیئر کیمبرج سینئر کیمبرج والا پاتھ اختیار کیا۔ اٹ واز ویری انٹرسٹنگ، آئی لرنٹ اے لاٹ۔ لیکن جب میں واپس ایف ایس سی میں پہنچا تو اٹ واز اے پریٹی نائٹ میرش سچویشن فار می۔ ہوتا یہ ہے کہ جب آپ ایک طرح سے سوچنے کی آپ کو عادت پڑنی شروع ہو، آپ کا پروسیسر تب لمٹ ہو جاتا ہے جب آپ کو ٹرین ہی غلط کیا ہے، آپ کے سوچنے پہ پابندی رہی تھرو آؤٹ، اور آپ کی کویسچننگ کو، آپ کی انکوزیٹیونیس کو، سیب کیوں نیچے گرا کو بھینس کی طرح کر دیا جایا، آپ سے سوال پوچھنے پہ آپ کو ڈسکریج کیا گیا ہو، آپ کی سوسائٹی، آپ کے معاشرے، آپ کے ریلیجن نے آپ کو ٹنل میں رکھنے کی کوشش کی ہو، اور ڈائیورسٹی سے آپ کو ہٹا کے ایک یونیفارم، سب ایک طرح سوچیں گے، ایک کپڑے پہنیں گے، ایک سب کریں گے، اس میں ڈالنے کی کوشش کی ہو۔ سو ہاؤ ڈز دیٹ میٹر؟ نا سینئر کیمبرج میں جب آپ کو سوال آتا تھا تو ہماری کویسچن پیپر اور آنسر شیٹ ایک ہی ہوتی ہے۔
سو اوپر ایک سوال لکھا ہوا ہے, اس کے نیچے ایک جگہ دی ہوئی ہے, اس میں آپ نے جواب لکھنا ہے. اب وہ جگہ فکس ہے کیونکہ ایگزامینر کو پتہ ہے کہ یہ سوال کا اگر آپ کو جواب آتا ہے تو یہ اسی جگہ میں پورا آ جائے گا, اور اگر آپ کو نہیں آتا تو آپ کو میں 5000 صفحے ایکسٹرا دے دوں تو آپ اس میں صرف بلشٹ کرو گے, آپ کو جواب نہیں آتا. جواب کے لیے دس پلیس از سفیشینٹ. دیٹ از فوکسڈ کنسائز تھنکنگ, آئدر یو نو اٹ اور یو ڈونٹ نو اٹ, رائٹ. سو او لیولز میں ہمیں یہ عادت ہو چکی تھی کہ جی ہم نے تو سیدھا سوچتے تھے. فار ایگزامپل مطلب ایک لینس ہے, یہ کنویکس لینس ہے, یہ سورس آف لائٹ اتنی دور ہے, یہ اس کا فوکل پوائنٹ ادھر ہے, تو یہ اس کی امیج کہاں فارم ہو رہی ہوگی. اب اس کے نیچے آپ نے 2 فارمولے لکھنے ہیں اور ایک ڈسٹنس لکھ دینا ہے وہ کیلکولیٹ کر کے. تو اس کے لیے اتنی سی جگہ آپ کو چاہیے, اس کے لیے آپ کو 6 شیٹیں تو نہیں چاہیے. جب ہم ایف ایس سی میں آئے تو اٹس ایکچولی کمپلیٹلی ڈفرینٹ. ایف ایس سی میں تو آنسر شیٹ تو کویسچن پیپر تو بہت پتلا سا ہوتا ہے, وہ بھی آدھا بھرا ہوتا ہے. آنسر شیٹس تو پنڈ ہوتی ہیں, آپ جتنا زیادہ لکھو گے, کانسیپٹ یہ ہے آپ کو اتنے زیادہ نمبر ملیں گے. سو اٹ واز ویری کنفیوزنگ فار پیپل لائک می کہ جی ہم نے تو آئے, ہم نے کویسچن پڑھا, 5 شیٹس میں ہمارا ایگزام ختم ہو گیا. اور ارد گرد آپ جب دیکھتے ہو تو آپ کو ٹینشن شروع ہو جاتی ہے. ہر بندہ کہہ رہا ہے سر میں آئی ہیو انادر شیٹ میں. آپ کو لگتا ہے یار یہ مجھے نہیں آتا, یہ سارے کیا لکھی جا رہے ہیں. دوسرا ایگزامپل میں آپ کو دیتا ہوں یہ کلیریفائی کرنے کے لیے. جب ہم سول سروسز اکیڈمی لاہور میں تھے تو سول سروسز اکیڈمی آپ کو لے جاتی ہے ارد گرد جگہوں پہ گھمانے. ایک ہمیں اسکول لے کے گئے, پنجاب میں کوئی تھا, رورل ایریاز میں ایک اسکول تھا. سردیوں کے دن تھے, زمین پہ ٹاٹ بچھے ہوئے تھے, بچے پڑھ رہے تھے, ایک بورڈ لگا ہوا تھا اور اس پہ ایک لفظ لکھا ہوا تھا معلم, اور وہ اس کی فارمز پڑھ رہے تھے. تو آئی جسٹ سیٹ ڈاؤن ود اے کڈ اینڈ آئی آسکڈ ہم, میں کہا بیٹا یہ معلم کیا ہوتا ہے؟ اس نے کہا جی یہ مذکر ہوتا ہے, اور اس کی جو مؤنث ہوتی ہے وہ معلمہ ہوتی ہے, اور اس کا سنگولر جو ہوتا ہے وہ عالم ہوتا ہے, اور اس کی جو پلورل ہوتا ہے وہ علماء ہوتے ہیں. اور پھر مطلب اس نے اس کی ساری مجھے فارمز, گرامیٹیکل فارمز پڑھانی شروع کر دی. میں کہا بیٹا آل دیٹ از گریٹ اینڈ یو آر ایبسلیوٹلی رائٹ, بٹ ایشو یہ ہے کہ یہ ہوتا کیا ہے, یہ معلم ہوتا کیا ہے, مطلب یہ کیا کرتا ہے؟ یہ لکڑیاں سے یہ بناتا ہے, جوتے بناتا ہے, گاڑیاں بناتا ہے, یہ معلم کیا ہوتا ہے؟ تھوڑی دیر مجھے دیکھتا رہا, پھر کہتا ہے معلم جو ہے مذکر ہوتا ہے, اور اس کی جو مؤنث ہوتی ہے وہ معلمہ ہوتی ہے, اور اس کا جو فلانا ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے. Yeah, well, that's fine, stop. مجھے یہ بتا یہ کرتا کیا ہے؟ تو وہ پھر تھوڑی دیر مجھے دیکھتا رہا اور پھر کہتا ہے یہ مذکر ہوتا ہے. سو اٹ از کروئل کہ آپ ہیومن مائنڈ کو, کہ پروسیسر کو جا کے جان بوجھ کے اپنے کنٹرولز رکھنے کے لیے اس کو خراب کرو. لوگوں کے سر پہ آپ میٹل کے خول چڑھا دو تاکہ ان کے دماغ نہ گرو کریں, اور پھر آپ اس کو ورچوئس ڈکلیئر کرو کہ یہ اچھی بات ہوتی. اور سب سے زیادہ جو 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 پتھیٹک اور پینفل چیز ہے جب انسان اپنے پروسیسر کو خراب کر رہا, اس لیے کیونکہ وہ خوفزدہ ہے. اینڈ 90% آف دا ٹائم جو ہم پیچھے بھی بات کر رہے تھے وہ میں نے یہ دیکھا ہے, جو ہم موب کی بات کر رہے تھے کہ موب کی جو تھنکنگ ہے وہ کوئی پروسیس آف پروسیسنگ, سنتھسس, اور اس کا کوئی لاجیکل ریزلٹس کا تو تھاٹ ہی نہیں ہے. موب کی تو سوچ سمپل, ایک ٹوٹل مطلب irrational تھاٹ, وہ بس ایک طرف چل پڑے. وائی؟ بیکاز دے وانٹ ٹو پلیز ایچ ادر. ہیومنز میں ایک خواہش ہے ٹو بلانگ, ٹو بی اپرووڈ, ٹو بی فیمس, ٹو بی پاپولر. Trust me, from someone who was very famous at a point in time, fame means nothing. It actually means nothing. مطلب مجھے دھواں کے بعد 10 دن میں سمجھ آ گئی تھی کہ یار یہ فیم یہ کیا ہے, یہ میں کتنے پھنس گیا, اور میں اپنے فون نمبرز چینج کر کے اور فلانا چینج کر کے I disappeared. It means nothing. جس چیز کے لیے آپ اتنا اسٹرگل, why do you want to be popular? Who cares? پہلی تو بات یہ ہے, اوکے سو تھوڑا سا ایڈ کروں اس پہ. میری والدہ, میں ان کی بہت عزت کرتا ہوں, وٹ ایور آئی ایم ان دس ورلڈ از بیکاز آف ہر. لیکن ایور سنس آئی واز بورن, اور مائی فرسٹ میموریز, میری والدہ سے 2 سبجیکٹس پہ ہمیشہ لڑائی ہو جاتی تھی, اینڈ آئی نیور اگریڈ ود ہر. ایک تو یہ بات کہ بیٹا لوگ کیا کہیں گے,
has never made any sense to me. I don't know why, but never made any sense to me. लोग क्या कहेंगे कहते रहे भाई, मेरा क्या ताल्लुक है किसी और से, मैं why should I bother कि लोग क्या कहेंगे. देखिए, the moment you're born, the time has started running. Every second which is gone is gone. It's never come back. And then there will come a time when it's over. Right. पहले तो आप मुझे ये बताएं, and life is your own experience, and time is the most precious resource. और मैं सारी उम्र ये सोचता रहा कि मैं दूसरों को प्लीज करूं. पहले तो ये बताएं, इन योर ओन एक्सपीरियंस, क्या आपके ख्याल में लोग किसी हाल में भी खुश होते? किसी हाल में भी. ओके. दूसरी बात, लोगों की हाँ में हाँ मिलाने से क्या आप मशहूर हो सकते हैं? क्या हिस्ट्री में आज तक कोई शख्स मशहूर हुआ है लोगों के हाँ में हाँ मिलाने से? सो यू ऑलरेडी नो द आंसर. व्हाई इज दिस, ये अर्ज क्यों है टू बी पार्ट ऑफ द क्राउड, टू प्लीज एवरीबडी? लोग मुझसे नाराज ना हो जाएं. होते रहे भाई. और आपको बहुत सारे लोग कहेंगे कि जी लोग क्या सोचते हैं, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता. Well, I for one, I'm telling you this straight away. I actually don't care कि लोग क्या सोचते हैं. I have never cared कि लोग क्या सोचते हैं. I will go my own path. और उसकी वजह है, उसकी वजह ये है, अच्छा पहले ये वाली बात कंप्लीट कर लूँ कि अगर आपने मशहूर होना वाकई ही आप चाहते हैं, तो आप बताइए कि एक आदमी था, मतलब उसको ख्याल आया कि यार ये जब मैं समंदर पे खड़ा होकर जहाज़ देख रहा हूँ दूर से आता हुआ, तो मुझे सबसे पहले इस जहाज़ की टॉप की चीज़ नज़र आती है, फिर आहिस्ता आहिस्ता जहाज़ की पूरी बॉडी नज़र आती है. सो ऐसे होता है जैसे जहाज़ एक खड्डे में से ऊपर आ रहा है. अगर दुनिया बिल्कुल फ्लैट होती तो जहाज़ छोटा होता जाता लेकिन पूरा नज़र आता. ये तो एक ऊपर से नीचे आहिस्ता आहिस्ता जहाज़ बढ़ता है, तो इसका मतलब ये है कि दुनिया गोल है. अब ये जो साहब थे, ये जो देख रहे थे जहाज़, ये और भी बहुत लोगों ने देखा था. बहरहाल थ्रू आउट देखते रहे होंगे लोग, लेकिन किसी ने ये नहीं कहा कि यार दुनिया गोल है. क्यों नहीं कहा? क्योंकि वो डर रहे थे. यार मैंने कह दिया दुनिया गोल है तो लोग मेरे पीछे पै जाएंगे, ये तो मेरे लिए बड़ा मसला हो जाएगा, ये तो फलाना हो जाएगा. दे नेवर थॉट, दे पुट रिस्ट्रिक्शंस ऑन देयर प्रोसेसर. आप वो इंफॉर्मेशन जो आप समझते हैं कि मेरे कल्चर और रिलीजन मुझे इजाज़त नहीं देता, वो इन्फॉर्मेशन आप अपने तक आने ही नहीं देते. और जो प्रोसेसिंग के नतीजे में सिंथेसिस निकल के बाहर आता है, वो भी आप ख़ुद ब खुद जो लोग आप समझते हैं कि लोग चाहते हैं आज सुनना, आप उसके अलावा दूसरी बात नहीं करते. बिकॉज एक तो आप डरते और आप डरपोक, एंड दैट्स नॉट अ गुड क्वालिटी एंड यू विल नेवर लिव. फियर, विल डू अ सेपरेट सब्जेक्ट ऑन दिस. Fear is a disease. और जैसे मैंने आपको कहा कि आपके इमोशन की रियलिटी से कोई ताल्लुक नहीं है. Fear is an emotion, it's not a reality. Danger is a reality. Threat is a reality. Fear is your reaction to that reality. Okay, so आप लोगों को प्लीज करने चलते हो, और लोगों को प्लीज करने से अगर आपने मशहूर भी होना था तो आप नहीं होगे. सो ये आदमी उठा, इसने कहा जाके कह दिया दुनिया गोल है. अब सारे इसके पीछे पड़ गए, क्योंकि आपने वो फंडामेंटल चीज़ें चैलेंज करनी शुरू कर दी, जिस पे तो दुनिया तो सेंटर थी और सूरज इसके गिर्द घूमता था और सब कुछ हुआ. तो आपके पीछे सारे मजहबी लोग भी पड़ गए, आपके पीछे सारे वेस्टेड इंटरेस्ट आपके पीछे पड़ गए. लेकिन इस शख्स ने यह नहीं सोचा कि मैं अपने फ़ायदे या नुकसान के लिए अपनी थॉट या खौफ से, अपनी या लालच से अपनी थॉट, अपनी डिडक्टिव पावर्स को रोक दूँ. और फेमस ये आदमी हुआ, वो इडियट्स नहीं हुए जो सबके साथ चलते रहे. असल में तो आप जिंदा ही इसलिए हो कि अगर आप में जो आपकी समझ में आ रहा है, अगर आप उसको फॉलो करने की आप में हिम्मत नहीं है, मतलब आप अच्छा इसलिए कर रहे हो क्योंकि इससे आपको जन्नत मिलेगी या कुछ और मिलेगा, होना तो ये चाहिए कि आप कहो यार ये समझता हूँ मैं, ये अच्छी बात है, और अगर ये अच्छी बात करने के लिए मुझे दुनिया की बड़ी से बड़ी सज़ा मिलेगी या जहर का प्याला मुझे पीना पड़ेगा तो मैं पीऊँगा, क्योंकि मैं समझता हूँ जो मैं कह रहा हूँ ये ठीक है.
اور جب آپ خود سوچنا شروع کرتے ہو نا تو دیٹ از دا کائنڈ آف کنوکشن جس کے ساتھ آپ کھڑے ہوتے ہو. پھر آپ انفیلیبل ہو جاتے ہو نیچر کے قانون کی طرح, بیکاز پھر آپ نے لاجیکلی سوچا ہوتا ہے, آپ کو پتہ ہوتا ہے کہ جو میں کہہ رہا ہوں بھائی یہ ٹھیک ہے, اور مجھ میں اتنی کریج ہے کہ اس کے لیے میں کھڑا ہوں. اینڈ دیٹ از دی اونلی مومنٹ وین یو آر الائیو. آپ ساری عمر رسپانسبلٹی سے بھاگ نہیں سکتے. آپ اپنا فیصلہ اس لیے نہیں کرنا چاہتے بیکاز آپ اس کی ذمہ داری لینا نہیں چاہتے. سو بائی دا ٹائم دس پروگرام از اوور, دا کانسیپٹ that I'm trying to do is take this thing off your eyes. Now, this is that moment. وہ آپ نے ایک فلم دیکھی ہے میٹرکس, تو میٹرکس میں ایک بندہ ہوتا ہے, ابھی میں اس کا نام بھول گیا ہوں, وہ نیو کے سامنے 2 پلز رکھتا ہے, گرین پل اور ریڈ پل, اور کہتا ہے یہ تیری مومنٹ ہے, یا تو یہ والا پل اٹھا لے, پتہ نہیں ریڈ ہوتا ہے کہ گرین, اور یہ اگر تو کھائے گا تو جو آج تک تو دنیا سمجھتا ہے, جس طرح تو چل رہا ہے, جو تیری کمفرٹ زون ہے, اسی میں چلتا رہے گا. یو ول فرگیٹ وی ایور میٹ. اور اگر تو یہ پل کھائے گا تو وٹ ایور از کورنگ یو, جو تو اپنی ریالٹی سمجھتا ہے, یہ اتر جائے گا, اور جو اصل ریالٹی ہے وہ تجھے نظر آنی شروع ہو جائے گی. اب وہ ہو سکتا ہے بڑی انکمفرٹیبل ہو, بہت کڑوی ہو ایٹ ٹائمز. اصل میں کڑوی چیزیں کیوں لگتی ہیں انسان کو, وہ کہتے ہیں نا سچ. جب آپ کو پتہ ہوتا ہے کہ یہ چیز میری فنڈامنٹل بلیفز سے ٹکرا رہی ہے اور یہ سچ بھی ہے, تب آپ کو برا لگتا ہے, ادروائز نہیں لگتا. سو وہ کہتا ہے کہ جی اٹ ول بی انکمفرٹیبل فار یو بٹ اٹ ول بی دا ٹروتھ. ناؤ دا چوائس از یورس. اگلی دفعہ وین وی اسٹارٹ دس پروگرام, تو وی ول اسٹارٹ آن دس جرنی. آئی تھنک سفیشینٹ اینکرز آف تھاٹ فار یو ٹل ہیئر, اینڈ نیکسٹ ٹائم ویل جسٹ اسٹارٹ. بٹ دس از یور مومنٹ to choose your pill. I will make life extremely uncomfortable for you. I will challenge every fundamental belief that you have, and the journey that when it starts will change you. So you have a choice. Either don't watch this playlist from next time onwards, or if you're here, then we'll start on a journey. Take care of yourself.